अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। अक़वाम मुत्तहिदा में आलमी रहनुमाओं के इजलास और मुलाकातें जारी हैं। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की भी अहम मुलाकातों की तफसील जानेंगे आज के प्रोग्राम में। और साथ साथ अगर मुल्की सियासी सूरत हाल की बात करें तो जैसे कि इस प्रोग्राम में जिक्र भी होता रहा और अब ईद गुजरने के बाद ऐसा लगता है कि करप्शन के खिलाफ तहकीकात में मजीद तेजी आ जाएगी और इसका आगाज डॉक्टर आसिम के रेंजर्स दोबारा एक मरतबा फिर अस्पताल से रेंजर्स की तहवील में जाने के सिलसिले से शुरू हो सकता है। साथ ही साथ एक और अहम खबर ये भी है कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की एक अहम शख्सियत से मुलाकात भी हुई है। इस हवाले से दीगर अहम खबरें हैं जिनको आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे, डिस्कशन का आगाज करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी, वालेकुम सलाम और नाज़रीन को भी न्यूयॉर्क से अस्सलाम वालेकुम जी। जी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से आपसे मजीद कोई तफसील जानी जाए, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की कोई किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हुई है मनी लॉन्ड्रिंग के सिलसिले में? जी मैं जरा मियां नवाज शरीफ साहब की जो मुलाकात के हवाले से खबरें हैं उसमें मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन मैं पहले तो आपको ये बताऊं कि यहाँ अक़वाम मुत्तहिदा में एक बड़ी कमी महसूस हो रही है। और वो कमी इस तरह से महसूस हो रही है कि जो माजी में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास देखा करते बड़ी कदावर शख्सियात आया करती थी। यानी अरब दुनिया से अगर हम याद करें तो यहाँ पे शाह फैसल मरहूम अरब दुनिया की नुमाइंदगी करते थे, अरब सुन्नी वर्ल्ड की। यहाँ पे अगर हम याद करें तो हमें कभी नजर आएगा कि जमाल अब्दुल नासिर मिस्र से आया करते थे और पूरा मजमा लूट लिया करते थे। यहाँ अगर हम याद करें तो हमें लीबिया से कर्नल कद्दाफी याद आते हैं और लगता है कि वो नहीं अब जी। इसी तरह से हम अगर और बहुत से रहनुमा, मतलब है कि इसी तरह से शाह ईरान के बाद अगर हम देखें तो शाह ईरान के बाद हमें यहाँ पे रफसंजानी जब आया करते थे या महमूद अहमद निजात आते थे या और बाकी लोग आते थे यहाँ पे, तो एक बहुत ही जबरदस्त किस्म का यहाँ पे एक समा बनता था अरब मुस्लिम दुनिया। और वो टिका के बात करते थे और उनके कैंप्स हुआ करते थे। उनके कैंप से मुरादी उनको पता होता था कि कहाँ पे वो खड़े हैं, वो कोल्ड वॉर है, वो रशिया के साथ हैं, वो अपनी आजादी के लिए आवाज उठा रहे हैं। उनकी बातों को बड़ा संजीदा अंदाज में लेती थी पूरी दुनिया। और उनकी जो स्पीचेस, उनकी तकारीर होती थी, बड़ी मंजी हुई तकारीर हुआ करती थी। पाकिस्तान से भी भुट्टो साहब हैं या ज़ियाउल हक, उसके बाद वो बड़ी कदावर शख्सियत आती थी और बड़ी उनके अल्फाज में बड़ी डेप्थ हुआ करती थी। उनकी बातें दुनिया बड़ी जबरदस्त अंदाज में सुनती थी और उसको सर धुनती थी उस बात पे कि यार क्या बात की है। लेकिन अब बिल्कुल ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो रहनुमा आ रहे हैं वो बिल्कुल उनके पास कोई सर पैरी नहीं है और वो कोई क्लैरिटी नहीं है। मतलब मिसाल के तौर पे जैसे मुझे नहीं पता ओबामा साहब की स्पीच में क्या होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता ओबामा साहब की स्पीच में किसी किस्म की कोई ऐसी चीज होगी जो हमें चौंका देगी पूरी दुनिया को। शी जिनपिंग यहाँ पे आए हैं, चाइना, उनसे बड़ी तवक्कुआत थी कि वो आए हैं तो वो आके पूरा मजमा लूट लेंगे, लेकिन मुझे उनकी तरफ से भी कोई बहुत ज्यादा यहाँ पे कोई ऐसा नहीं लगा कि उन्होंने आके मजमा लूटा हो अभी तक चाइना के प्रीमियर ने। अब आखिर में रह गए, अब अरब दुनिया से कौन आ रहा है? अब जनाब अरब दुनिया से नुमाइंदगी कौन कर रहा है? जनरल सीसी, यानी मिस्र के जनरल सीसी जो है वो अरब दुनिया की सबसे कदावर शख्सियत है। मुझे बताएं जनरल सीसी को सुनने में किसको दिलचस्पी है? और खास तौर पे तब जब जनरल सीसी यहाँ के जमहूरियत के ऊपर और इंसानी हकूक के ऊपर, और आने से पहले उन्होंने 3-4-5 अल जजीरा के और बाकी गैर मुल्की साफियों को छोड़ दिया ताकि उनके ऊपर अंडे टमाटर नहीं आना पड़े। तो वो अब जनरल सीसी को सुनने में किसको दिलचस्पी है? या यहाँ पे मुझे बताए कि शाह अब्दुल्ला यानी उनके वालिद शाह हुसैन को तो चले सुनते थे लोग, लेकिन अब शाह अब्दुल्ला को, जॉर्डन के, उनको क्या वो बोलेंगे और क्या उनके अंदर डेप्थ होगी और क्या उनके पास मसाइल का हल होगा? तो ये छोटे छोटे से अजीब किस्म के लोग हमारी मुस्लिम दुनिया से तो आ गए। और यहाँ पर पहले जो मैं बात कह रहा था कि यहाँ पर जब आते थे ईरान से भी, शाह ईरान के बाद जब जितने भी लोग आते थे तो वो यहाँ आके बात करते थे। उस वक्त जाहिर है अमेरिका के ईरान से ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, तो वो अमेरिका के बारे में बात करते थे तो चले कोई ना कोई तनकीद भी होती थी, लेकिन लोगों को दिलचस्पी होती थी। अब जो हसन रूहानी साहब आए
تو میرا یہ خیال تھا کہ حسن روحانی صاحب آئیں گے تو آ کے وہ مجمع لوٹ لیں گے، جیسے زی جن پنگ مجمع نہیں لوٹ سکے ابھی تک، ہو سکتا ہے آگے جا کے وہ بہت گہرا اثر ڈالیں، لیکن ابھی تک نہیں ہوا ایسا۔ لیکن جو حسن روحانی صاحب آئے ہیں، حسن روحانی صاحب نے آتے ہی جی چونکہ امریکہ کے ساتھ تو ڈیل چل رہی ہے، مغرب کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے، تو انہوں نے آتے ہی اپنے جو توپوں کے دھانے ہیں وہ موڑ دیے سعودی عرب کی طرف، اور پہلے انہوں نے آتے ہی سعودی عرب کو لتاڑا، اور یہ جو ثانیہ مینا پیش آیا ہے انہوں نے کہا کہ یہ سعودی عرب سے حقوق چھین لیے جائیں کہ سعودی عرب آئندہ جو ہے وہ کسی قسم کا حج کے انتظامات ہی نہ کرے، یعنی یہ پاور سعودی عرب کی حکومت سے لے لی جائے اور یہ پاور لے کے دے دی جائے OIC کو۔ تو یہ بہت ہی عجیب و غریب سی انہوں نے بات کی، اور اس کے نتیجے میں عادل جبیل جو کہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بڑا سخت رد عمل کا اظہار کیا۔ چاہیے عادل جبیل جو ہے یہ بھی ایک ڈپلومیٹ ہے جو سعودی وزیر خارجہ ہیں، ان کا تعلق کسی یعنی شاہی خاندان سے یہ نہیں ہے، یہ امریکہ میں سفیر رہے ہیں اور اس کے بعد ایک فارن سروس سے پڑھے ہوئے ہیں اور بڑے سلجھے ہوئے منجے ہوئے ایک ڈپلومیٹ ہے۔ لیکن بدمزگی پیدا ہو گئی اب ایران اور سعودی عرب کے درمیان، اور امریکہ بیچ میں سے نکل گیا۔ اب جو عرب دنیا ہے، یعنی عجیب بدمزگی یہاں پہ دیکھنے میں آ رہی ہے، اور مجھے یہ ڈر ہے کہ یہاں سے واپس جانے کے بعد یہ مزید ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گا جو یمن کا علاقہ ہے اور مشرق وسطیٰ کا علاقہ ہے، کیونکہ یہ تلخی بہت بڑھ گئی ہے یہاں پہ ثانیہ مینا کے حوالے سے۔ اور اس میں جو ایک اور بات نظر آئی کہ وہ ملٹائی پولر تو ہو گئی پوری دنیا، یہ تو بالکل طے ہے کہ ملٹائی پولر دنیا ہو گئی، ایک یہاں پہ امریکہ نہیں رہا، اب چائنا ایمرج ہو کے سامنے آ گیا۔ اب پیوٹن آگے کیا کرتے ہیں کل، کیونکہ پیوٹن صاحب کل تشریف لا رہے ہیں، اور آنے سے پہلے انہوں نے جو امریکن نیٹورکس کو انٹرویو دیا ہے وہ پیوٹن صاحب فرما رہے ہیں کہ جی میں اس وقت تک ہم سمجھتے ہیں کہ سیریا کا حل ممکن نہیں ہے جب تک بشار الاسد کو آن بورڈ نہ لیا جائے۔ یہ انہوں نے ایک نئی بات کی ہے پیوٹن نے۔ اب پیوٹن نے یہ امریکن نیٹورکس کو انٹرویو میں کہہ دیا ہے کہ بشار الاسد کو آن بورڈ لیا جائے، یہی وہ بات ہے جو اینجلا مارکل کہہ رہی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو ختم ہوگا اقوام متحدہ کا اجلاس، جو تاریخی اجلاس ہے 70واں، اور جس میں سب سے زیادہ لیڈرز آ رہے ہیں، یہ دنیا کو مزید کنفیوز اور ہیجان میں مبتلا کر کے چلا جائے گا۔ یہ چھوٹے چھوٹے فورمز یہاں ہو رہے ہیں، اور ان فورم سے جس کو موقع مل رہا ہے وہ خطاب کر رہا ہے۔ ابھی جیسے تھوڑی دیر پہلے آپ نے دیکھا ہوگا، ہم نے بھی دیکھا، وزیر اعظم ایک گلوبل لیڈر پتہ نہیں کون سا جینڈر، اس میں جو آ رہا ہے وہ تقریر کر کے جا رہا ہے، چاہتے جا رہے ہیں، چلتے جا رہے ہیں، 50-60 لوگ اس میں تقریر کر جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جو وہ ہوگا، کل بھی ایک کوئی ساؤتھ فورم تھا غالباً، وہ ساؤتھ فورم جو تھا وہ یہ تھا کہ دنیا کو، جیسے پوری دنیا میں ایک نارتھ کے ممالک ہیں جو بڑے امیر ہیں، یعنی رشیا ہو گیا، برطانیہ ہو گیا، چائنا ہو گیا، امریکہ ہو، اور ایک ذرا ساؤتھ میں جو نیچے کے دنیا کا آدھا ہاف ہے، اس میں یہ جنوبی امریکہ ہو گیا، افریقہ ہو گیا، یہ باقی ملک ہو گئے تو غریب ملک ہیں۔ تو جو ساؤتھ ہے اس میں ساؤتھ کے ممالک کو $2-3 بلین اناؤنس کر دیے چائنا کے پریمیئر نے، اس میں بھی بے شمار لوگ، نواز شریف صاحب سمیت، وہ بھی خطاب کر کے چلے گئے۔ تو ایسی کوئی کانکریٹ چیز نظر نہیں آ رہی جو ریئل گراؤنڈ کے پرابلمز ہیں۔ اب جیسے افغانستان کی مثال اب لیں، کل افغانستان میں عبداللہ صاحب ٹرائلیٹرل میٹنگ ہوئی، عبداللہ بیٹھے ہیں، ساتھ جان کیری بیٹھے ہیں، ساتھ وہ عبداللہ صاحب کے ساتھ ان کے وزیر خارجہ بیٹھے ہیں، اور ساتھ اس میں میرے خیال سے ایرانی وزیر خارجہ بھی بیٹھ گئے، سرتاج عزیز صاحب بھی آ گئے بعد میں۔ لیکن جو اصل مسئلہ ہے افغانستان کا، وہ تو ان چاروں بادشاہوں سے شخصیات کے درمیان نہیں ہے، وہ تو معاملہ NDS کا، وہ تو معاملہ ہے CIA کا، وہاں پہ وہ تو معاملہ ہے انڈین انٹیلیجنس کا، وہ معاملہ ہے ISI کا، وہ تو انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ طے کر رہی ہیں افغانستان کا فیوچر۔ یہ 4-5 بیٹھ کے بابو نما شخصیات تو یہ ایک کمرے میں طے نہیں کریں گے افغانستان کا فیوچر۔ تو میرا خیال ہے کہ جو گراؤنڈ کے اوپر معاملات ہیں، چاہے وہ یمن ہو، چاہے وہ سعودی عرب ہو، چاہے وہ شام ہو، چاہے وہ ان میں سے کسی بس کی بات نہیں، اور جہاں پر آپ بور ہو جائیں، جہاں آپ کو نظر آپ کہیں کہ ذرا کوفت ہونی شروع ہو گئی ہے، تو وہاں آپ کو اچھلتا کودتا ایک آدمی ادھر سے ادھر نظر آ جائے گا، جس کا نام ہے نریندر مودی، جس کو میں راکھی ساونت کہتا ہوں۔ یہ ایک آئٹم سانگ، یعنی بور ہو جائے نا فلم، سنجیدہ فلم ہے، تو آپ کو وہ اب آج پہنچا ہوا کوئی پتہ نہیں اور پتہ نہیں مائکروسافٹ، اور ادھر مودی اپلیکیشن نکلے گی، کیا نکلے گا خدا جانے وہاں سے۔ اور میں نے پوچھا کچھ اپنے انڈین دوستوں سے، میں نے کہا یار یہ کیا چیز، اتنا سیریس معاملہ ہے، تمہارے اندر غربت دیکھو، یعنی 1.2 ارب دنیا میں وہ کہتے ہیں غریب لوگ اس وقت موجود ہیں، اور اس میں 1/3 تو بھارت میں رہتے ہیں۔ تو یہ کیا مودی اپلیکیشن آئے گی، یہ وہاں اناؤنس ہو گیا کہ جی وہ
جیسے ہمارے یہاں بلاول صاحب نے اناؤنس کر دیا تھا نا کہ کراچی میں وائی فائی مفت ہوگا, پانی مل نہیں رہا, لوگوں کو زندگی جان کا خطرہ ہے اور وہ وائی فائی, اس طرح وہ جناب اعلان ہو گیا ہے کہ وہ پتہ نہیں انڈیا میں پتہ نہیں کتنے آئٹم سانگ, اور وہ اس کا کوئی سرپیری نہیں ہے. یعنی وہ کیا چاہتا ہے, کیا نہیں چاہتا, کیا مقصد ہے, کیوں گھوم رہا ہے, کیا وہ ایسی بس گھومتا جا رہا ہے. اور نان سینس, میرا خیال تھا کہ شاید کوئی اس میں کوئی وہ سینس کی بات ہوگی. اب دیکھیں نا ٹائم میگزین کی رپورٹ ہے, انڈیا از ہوم ٹو مور پور پیپل دین اینی ویئر ایلس ان ورلڈ, لیکن وہ اس کے اوپر وہ ان کو پرواہی نہیں ہے. وہ جناب گھوم رہے ہیں ایپل میں, ایپل والے سے تصویر سیلفی اتار لی, وہ مائکروسافٹ والے کے ساتھ تصویر اتار لی, وہ فیس بک والے کے ساتھ تصویر اتار لی. اور مجھے بڑی ہمدردی ہے, میں بڑی ہمدردی اور بڑے یہ دکھ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. اپنے انڈین دوست ہمارے کوئی ناراض ہو جاتے ہیں, میں ان کو بتا رہا ہوں یار تم یہ ایشوز کیا ہیں. ایشوز ہیں اس وقت افغانستان, ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک ہو, ایشو یہ کہ چائنا کے ساتھ تعلقات, یہ ایشو ہے اس وقت کہ یار ونڈوز کے فارچون 500 کے لوگوں کے ساتھ تصویروں اتروا لی. یہ تو لابنگ کا کام ہے نا, یہ تو لابنگ کا کام ہے. آپ یہاں پہ اگر ابھی مودی صاحب دیکھیں نا, مودی صاحب $1,00,000 اور دیں تو میرا خیال سے شام کو میڈونا کے ساتھ ڈانس کرتے نظر آئیں گے وہ ٹائم اسکوائر پہ, ان کی تصویریں. یہ تو لابنگ آپ پے کریں اور اس کے بعد آپ جس کے ساتھ نے اچھل کود کرنی ہے آپ اچھل کود کرتے نظر آئیں, آپ پے کریں اور اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ انڈیا بھی نان سیریس, ہمارے والے بھی نان سیریس, اور باقی دنیا کے لوگ جو ہیں ان کے پاس بھی سولوشن نہیں ہے. مزید کنفیوز ہو کے میرے خیال سے یہ جو سمٹ ہے یہ ختم ہوگی اور واپس جا کے تلخیاں بڑھیں گی. بائی پولر دنیا, نئے لوگ جو ہیں وہ اپنے ٹھکانے ڈھونڈیں گے. لیکن پیوٹن, مجھے اب ایسا لگتا ہے کہ پیوٹن جو کل کی بات کرنے لگا ہے یہاں پہ منڈے کو کہ ہم سیریا کے اندر بشر الاسد, وہ میرا خیال سے ایک ایسی چیز ہوگی جو ہلا کے رکھے گی کرنٹ سیٹ اپ کو مشرق وسطیٰ کے بھی اور باقی دنیا کے بھی. بالکل. ڈاکٹر صاحب, پاکستان نے آج اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروایا بان کی مون صاحب کو غالباً. جی بان کی مون صاحب کو تو دیکھیں, بان کی مون صاحب بھی بیچارے ایک شریف آدمی ہیں, وہ بھی کچھ سمجھ ہی نہیں آتا. وہ سیکرٹری جنرل جو ہے اقوام متحدہ, اصل میں پورا فورم ہی عجیب و غریب کلب ہے. بس میں کہہ رہا ہوں نا, یہ ڈیبیٹنگ کلب ٹائپ چیز ہے. اب بان کی مون صاحب بھی یعنی کوفی عنان اب سیریا پہ کمیشن بنا ہوا ہے, اس کمیشن کے بہت سارے ممبرز میں ایک ممبر اسپیشل ریپرزینٹیو کوفی عنان بھی ہیں. اب کوفی عنان کیا باہر جھونک رہے ہیں وہ جا کے اللہ جانے, کسی کو نہیں پتا. شام میں سیریا میں لوگ مرے جا رہے ہیں, کوفی عنان صاحب جو سابق سیکرٹری جنرل تھے وہ گھوم رہے ہیں. اسی طرح سے جو اب بان کی مون صاحب ہیں, وہ ظاہر ہے جو بھی آدمی آتا ہے وہ اس کے ساتھ اس کو ریسیو کرتے ہیں. جیسے ہوٹل وغیرہ میں جاتے ہیں نا, تو ہوٹل وغیرہ میں آپ کو گیٹ پہ ریسیو کیا جاتا ہے. اب ظاہر بان کی مون صاحب میزبان ہیں تو ہر آدمی ان کے ساتھ تصویر اترواتا ہے, اس کے بعد خبر چلتی ہے اس کی. نریندر مودی کی بان کی مون سے ملاقات, میاں صاحب کی بان کی مون سے ملاقات, جان کیری کی ملاقات, فلانے کی ملاقات, وہ اصل میں وہ فوٹو سیشن ہوتا ہے. اور اگر آپ ان کا پروگرام دیکھیں جو اقوام جی بالکل اقوام متحدہ کے حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے, لیکن فی الحال یہاں پر وقت ہے ایک بریک کا. ایک بریک لے لیتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب, اقوام متحدہ کے حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے آپ سے, لیکن جیسے کہ میں نے پروگرام کے سٹارٹ میں آپ سے ایک کوسچن کیا تھا کہ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی کسی اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے منی لانڈرنگ کے حوالے سے. جی وہ میں بتاتا ہوں, وہ ایک خبر آ رہی ہے اور اس کی اب اس کا کیا اس کی تصدیق کرتی ہے حکومت نہیں کرتی, لیکن ایک ملاقات کی خبریں بہرحال آ رہی ہیں بہت عام شخصیت ہے. لیکن میں ذرا ملکی سیاست کی طرف جانے سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ یہاں مغرب میں خاص طور پہ جو آرتھوڈاکس کرسچنز اور جیوز ہیں وہ یہ 28 تاریخ جو آ رہی ہے اس کو بڑی بے تابی سے بہت سی شخصیات اس کا انتظار کر رہی ہیں. اور وہ اس لیے کر رہی ہیں کہ یہ وہ دن ہے جب بلڈ مون یا سرخ چاند سرخ ہوگا یا بالکل ریڈ ہوگا, یہاں پہ چاند نظر آئے گا پوری دنیا میں. اور یہ بات ایک پرانے کسی پروگرام میں میں ڈسکس کر چکا ہوں کہ یہ ٹیٹریڈ کہلاتا ہے, یعنی 2 سالوں کے اندر 4 دفعہ یہ اس طرح کا سورج گرہن لگتا ہے جس میں سورج گرہن یہ ہوتا ہے نا کہ زمین آ جاتی ہے سورج اور چاند کے درمیان, تو چاند جو ہے وہ بالکل اس تک شعاعیں نہیں پہنچ سکتی سورج کی, تو چاند کالا ہو جاتا ہے یعنی تاریک ہو جاتا ہے. لیکن کچھ
सूरत-हाल ऐसी होती है इस ब्लड मून में कि साइडों से शुआएं जा रही होती हैं और चांद के ऊपर पड़ रही होती हैं, और उसके नतीजे में चांद जो है वो बिल्कुल रेड हो जाता है, सुर्ख नजर आता है चांद, तो उसको फिर ब्लड मून कहते हैं। अच्छा, ब्लड मून की इंपॉर्टेंस ये है कि ब्लड मून जो है वो 4 ब्लड मून 2 सालों में जब होते हैं तो वो टेट्राएड कहलाता है, टेट्राएड। तो ये स्टार्ट हुआ था ब्लड मून का सिलसिला अप्रैल 2014 से, और इस सितंबर 2015 यानी 28 सितंबर को ये आखिरी दफा ये टेट्राएड का 4 जो ब्लड मून है उनका आखिरी चांद नजर आ रहा है। और ये एक कमाल की बात है, जो यहूदी है खास तौर पे और ईसाई में है, वो ये कहते हैं कि ये जब भी तारीख में, ये जो 2000 साल की तारीख है उसमें ये जब भी नजर आया 4 दफा, तो कोई ना कोई अहम वाकया हुआ मिसाल, और इस पर किताबें लिखी गई हैं, इसके ऊपर बड़ी रिसर्च हुई है, इसके ऊपर यहाँ बड़े बड़े वॉशिंगटन पोस्ट से लेके और यूएसए टुडे और ये वो सारे दुनिया में इसके ऊपर बात हो रही है। और कुछ लोग इसको नॉन सीरियस कह रहे हैं, कुछ लोग बड़ी दिलचस्पी ले रहे हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात ये, वो कहते हैं कि जी सबसे पहले ये 1492 में नजर आया था ये इस तरह का टेट्राएड, 1492 में, और उस जमाने में किंग फर्डिनेंड होते थे और मलका इजाबेला हुआ करती थी स्पेन में। और वो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने यहूदियों को, मैं थोड़ा सा माजरत के एक टॉपिक से हट गया हूँ, लेकिन ये इस तरह इंटरेस्टिंग बात है कुछ लोगों के लिए, तो मैंने कहीं वाकया सुना दूं। तो मलका इजाबेला और किंग फर्डिनेंड दोइम जो थे, उन्होंने ये किया कि उन्होंने सारे यहूदियों को मजबूर किया कि तुम ईसाईयत कबूल कर लो, कैथोलिक ईसाई बन जाओ। तो वहां पर कोई 50,000 तो मजबूरन बन गए ईसाई, और कोई 1.5 से 2 लाख जो थे उन्होंने स्पेन छोड़ दिया। अच्छा, जो 50,000 ईसाई बन गए वो दिल से ईसाई नहीं बने थे, बल्कि उनमें से अक्सरियत जो थी मजबूरन बनी थी जी। और उसमें वो कहते हैं कि एक शख्स जो था वो भी खामोशी से स्पेन से निकल गया, और तारीख में उस शख्स का नाम कहलाया क्रिस्टोफर कोलंबस जी। यानी ये वो शख्स था जिसने आगे जाके अमेरिका को दरियाफ्त किया, क्रिस्टोफर कोलंबस। और क्रिस्टोफर, यानी एक तो ये तारीख है ना कि मलका इजाबेला ने भेजा था उसको, किंग फर्डिनेंड ने भेजा था, लेकिन ये जो ईसाई हैं और यहूदी ऑर्थोडॉक्स हैं, ये कहते हैं कि नहीं, कोलंबस को 2 यहूदी थे, उन्होंने चंदा वंदा करके चुपके से वो जहाज में बैठा के भेजा था। और आज हालत ये है दुनिया की कि 6.6 मिलियन यहूदी जो है वो अमेरिका में रहते हैं, जबकि सिर्फ 6.1 मिलियन जो इजराइल में रहते हैं। तो इजरायलियों को या यहूदियों को एक नई जगह मिल गई। तो ये टेट्राएड जो है ये यहूदियों के लिए बहुत ज्यादा अच्छी खबर लाता है। तब फिर इसी तरह से 1948 से 1950 तक ये 2 साल जो थे उसमें टेट्राएड नजर आया, तो रियासत इजराइल कायम हो गई। फिर टेट्राएड नजर आया 1967-68 में, तो वो यरूशलेम पे पूरे पे कब्जा हो गया जी। और अब टेट्राएड दोबारा नजर आ रहा है, और यहाँ पे जो ऑर्थोडॉक्स ज्यूज हैं वो कह रहे हैं कि जी इस टेट्राएड के नतीजे में हमारे लिए बहुत ही कोई अच्छी खबर आने वाली है। और मैं जब इनकी किताबें पढ़ रहा हूँ, लिटरेचर, और कुछ रबाई से बात भी हो रही थी, तो वो कहते हैं कि अगले 7 साल के अंदर हमारा टेम्पल खड़ा हो जाएगा। बहरहाल ये एक थ्योरी है जो यहाँ पे सर्कुलेट कर रही है वेस्ट में बहुत ज्यादा, तो मैंने कहा उसकी मैं इन्हों कहते हैं टेम्पल ऑफ डूम 7 सालों में खड़ा हो जाएगा। तो बस मैंने कहा ये मैं तस्करा करते हुए, जिन लोगों को दिलचस्पी है वो इसमें इसको पढ़ सकते हैं, जिनको दिलचस्पी नहीं है वो ना पढ़े, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया में डिस्कस हो रहा है रेड मून, तो इसलिए मैंने इसका जिक्र भी कर दिया। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी थोड़ी अगर बात कर ली जाए, तो आज डॉक्टर आसिम के हवाले से भी ये खबरें आ रही हैं कि उन्हें रेंजर्स की तहवील में दोबारा दे दिया गया, अस्पताल से मुंतकिल कर दिया गया है, रवाना कर दिया गया है। जी, उनको कर दिया जाएगा किसी वक्त भी। जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने जो नेशनल इंस्टीट्यूट है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज का, उनके डॉक्टर्स ने कह दिया कि जी उनको डॉक्टर आसिम बिल्कुल फिट है, फिट फाट है, इनको वापस भेज दिया जाए। तो वो मिठाराम हॉस्टल जो है डीजे साइंस कॉलेज के बिल्कुल सामने पुरानी जो बिल्डिंग है वो रेंजर्स के पास है, तो वहाँ पे गालिबन डॉक्टर आसिम वहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे, वापस अस्पताल बदर हो जाएंगे वो जी। और वहाँ पर अब मेरा ख्याल है, जैसे मैंने पहले कहा था कि ईद के बाद मामला में तेजी आएगी, तो अब गालिबन वो रेफरेंसेस भेजने का मामला और नैब की तहकीकात और तफ्तीश और उनके बयानात और उसकी नजर में गिरफ्तारी, और फिर ये ध्यान में रखेंगे जो लेटर भेजा है रेंजर्स ने, उसमें ये लिखा है कि जिन जिन लोगों का नाम शामिल है ये रिकमेंड किया कि उनको ईसीएल पे डाल दिया जाए। तवील लिस्ट है 350-400 लोगों की। तो ये सारे मामला अब शुरू होने को हैं। और ईद तो गुजर गई कराची में खालों के चक्कर में, और एक पुरानी पता नहीं वीडियो है, नई वीडियो है, उसके ऊपर बहस चल रही है, वो सोशल मीडिया पे एक वीडियो आ गई है,
اور اس میں رینجرز والے وہ کالی بیلٹ کے زمانے میں تھی، وہ ہے نہیں ہے وہ کیا، ایک عجیب سی بہرحال. لیکن یہ کہ وہ اسے قطع نظر یہ جو رینجرز کا آپریشن ہے اور کراچی آپریشن ہے یہ فوراً تیزی پکڑنے جا رہا ہے اس کے عید کے فوراً بعد جو کہ ختم ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ملک کی سیاسی قیادت کی اگر بات کی جائے تو اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کے جو اعلیٰ سیاسی قیادت ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ کہیں خاموش کہیں بیٹھی ہوئی ہیں، کہیں گم نظر آ رہی ہیں. تو یہ کیا معاملہ؟ پارٹی قیادت دبئی میں چلا کاٹ رہی ہے، وہ تو میں پہلے بتا چکا ہوں. جی وہ تو بکر وغیرہ ذبح ہو رہا ہے اور وہ تو میرے خیال سے پیر اجاز شاہ خوش ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، پتہ نہیں دبئی پہنچے کہاں پہنچے، وہ چلا کاٹ رہی خاموشی سے بیٹھی ہوئی ہے. سم گورنمنٹ غائب تحلیل ہو چکی ہے. رینجرز اور ایم کیو ایم، اور رینجرز نے آج بتایا کہ ساری کلعدم جماعتیں رینجرز کے پاس انہوں نے لسٹ جاری کی ہے، ایم کیو ایم بھی ہے، کلعدم جماعتیں بھی سب سے کھانے والے چین کیا پتہ نہیں رینجرز والے کیا کریں گے مجھے نہیں پتا. لیکن جو یہ آپ نے خبر پہلے کا ایک خبر کا ذکر کیا تھا، نہیں خبر لندن سے مسلم لیگ کے ذرائع بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو منی لانڈرنگ میں ایک صاحب تھے سرفراز مرچنٹ، سرفراز مرچنٹ صاحب کی ملاقات کسی جگہ پر غالباً وزیر اعظم سے ہوئی ہے یا کروائی گئی ہے، یہ مسلم لیگ کے ذرائع کہہ رہے ہیں. اور یہ سرفراز مرچنٹ ایک بہت بڑی فلم ہے، بہت بڑی چیز ہے، اور یعنی ان کے ایک بڑے سوشل آدمی کانٹیکٹس بڑے ہیں. یعنی آپ ایک تو موجودہ حالات میں تو پھنسے ہوئے ہیں ظاہر ہے وہ ایم کیو ایم کے ساتھ، لیکن ڈاکٹر عاصم بھی ان کے دوست ہیں. اچھا، جو مشرف صاحب کے دور میں ملک قیوم صاحب ہوتے تھے، اٹارنی جنرل تھے، اس کے بعد زرداری صاحب کے دور ان کے بھی بڑے قریب تھے یہ. اچھا، اس سے پہلے جو ہمارے آئینی جادوگر ہیں شریف الدین پیرزادہ ان کے بھی قریب تھے. ایک دور ایسا آیا کہ ان کو افتخار چودھری صاحب کے بھی قریب دیکھا گیا. یہ بڑے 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 ماشاءاللہ بڑے زبردست آدمی ہیں یہ. ڈاکٹر عاصم کے بھی قریب ہیں. یعنی ہر آدمی جو پاور کوریڈور میں اس کے قریب رہتے ہیں. اب پتہ نہیں کس آدمی نے ان کو جا کے میاں نواز شریف سے ملوایا ہے اور یہ وہاں پہ میاں نواز شریف کے آس پاس دیکھے گئے ہیں، ملے ہیں، بات کی ہے، کیا بات ہوئی ہے تفصیل بارہ سامنے آ جائے گی. سرفراز مرچنٹ صاحب لندن میں وزیر اعظم پاکستان سے مل رہے ہیں تو خبر تو بڑی ہے. کیوں مل رہے ہیں، کیا بات ہوئی اور کس کے تھرو ملے، یہ میرے خیال سے کل یا پرسوں تک اس کی ڈیٹیل سامنے آ جائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، اقوام متحدہ میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب کوئی ایسی خبر یا ایسی کوئی آپ تصدیق کر سکتے ہیں کہ کیا وزیر اعظم نواز شریف اور انڈین پرائم منسٹر کی ملاقات کا کوئی بھی امکان ہو سکتا ہے؟ جی، میں نے تو اتنا ٹھوس قسم کا جو اجلاس یہاں چل رہا ہے، اتنا ٹھوس اور بوگس اور زبردست قسم کا اجلاس ہے کہ یہاں پر خود کسی کو نہیں پتا کہ اس کی اگلی ملاقات کس سے ہوگی. وہ جو لکھا ہوتا ہے وہ شیڈیول وہ ہر تھوڑے گھنٹے کے بعد چینج ہو جاتا ہے. کچھ سینیگال کی جگہ گھانا آ جاتا ہے، گھانا کی جگہ مانا آ جاتا ہے، وہ ملکوں کے نام بدل جاتے ہیں، وہ بندے بدل جاتے ہیں. آپ یقین کریں کسی آدمی کو اٹھا کے لے جائیں اور کہیں کہ یار یہ فلانا ملک کا وزیر خارجہ ہے تو وہ دوسرے ملک کا وزیر خارجہ اس سے مل لے گا. مطلب یہ عجیب و غریب قسم کی صورتحال بنی ہوئی ہے اقوام متحدہ میں. اور جن ملاقاتوں میں دیکھیں دلچسپی تھی، مثال کے طور پہ میں نے ابھی یہاں پہ اپنے جو کمیشن ہے ان سے پوچھا، جو ہمارا پرماننٹ مشن ہے یہاں پہ، پرماننٹ مشن والوں سے میں نے پوچھا، میں نے کہا یار یہ بتاؤ کہ عبداللہ سے ملاقات ہو رہی ہے؟ تو کل تو ہو گئی سرتاج عزیز صاحب کی. میں نے کہا لیکن کیا وزیر اعظم کی ہو رہی ہے؟ تو کوئی خبر ہی نہیں تھی. پھر مودی صاحب اور وزیر اعظم کو تو طے ہی نہیں ابھی تک، ظاہر ہے ان کا تو پتہ ہی نہیں ہے. پھر حسن روحانی سے ہو رہی ہے، یہ بھی نہیں پتا تھا. تو یہ کچھ امپورٹنٹ بھی. اچھا، جنرل سیسی اور مودی صاحب کی ہو گئی، وہ پتہ نہیں کیا ہوئی، وہ کیا تھا اس میں مصر اور ان کا کیا بہرحال وہ بھی ہو گئی. تو کون کس سے مل رہا ہے، کیوں مل رہا ہے؟ اصل بات جو ہے وہ میرے خیال ہے کل اوباما پیر کو جو اوباما پیوٹن ملاقات ہے یہ ذرا انٹرسٹنگ رہے گی. اور باقی ملاقاتیں تو ایسی بس ہو رہی ہیں، چلتی جا رہی ہیں. بے شمار سیشنز ہیں سائیڈ لائنز پہ، ادھر ادھر، کوئی کسی ڈبے میں مل رہا ہے، کوئی ہوٹل میں مل رہا ہے، وہ کوئی کہیں مل رہا ہے کسی کے ساتھ، کوئی ریسٹورنٹ میں مل رہا ہے، سیلفیاں اتر رہی ہیں. ایک ڈیبیٹنگ کلب ہے اور اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ کتنی بکھری ہوئی دنیا ہے. لیکن آخر میں کوئی قرارداد، کوئی سینسس کیا پاس ہوگا؟ ہم غربت کے خلاف لڑیں گے، سب نے سائن کر دینے اس پہ. ہم خواتین کے حقوق کے لیے لڑیں گے، سب نے سائن کر دینے اس پہ. ہم امن چاہتے ہیں، سب سائن کر دیں گے اس پہ. آج افغانستان میں پہلی دفعہ جلال آباد میں کوئی 27-28 مقامات پہ اٹیک ہوا ہے جلال آباد کے علاقے میں، اور داعش کے لوگوں نے کیا ہے. داعش نے، انہوں نے باقاعدہ کہا ہے اب داعش کے لوگ ہیں، طالبان نہیں ہے. اور اس کے بعد جلال آباد میں لڑائی ہوئی ہے، پھر دوبارہ قبضہ کی ہے وہاں کی فورسز نے. تو افغانستان کے حالات تو خراب ہیں. اور پھر وہ 2 ڈرون اٹیک ہوئے، اس میں کہہ رہے 85 داعش کے لوگ مارے گئے. طالبان کا لفظ ختم ہو گیا، داعش کے لوگ مارے جا رہے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ UN کی رپورٹ آئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 75 میں سے خدا جانے کتنا بہت بڑا علاقہ وہ کہہ رہے ہیں کہ داعش کے قابو میں چلا گیا. لیکن بات یہ ساری، اور یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ
10% तालिबान भी, यूएन की रिपोर्ट आई वो कह रहे हैं 10% तालिबान भी सपोर्ट करते हैं दाइश को जी। तो ये इतनी कॉम्प्लेक्स सूरत हाल में ये जो खत्म होगा जब इजलास यहाँ से, तो अपने अपने मुल्कों को सब जाएंगे, पहले तो इंटरनल पॉलिटिक्स को भुगतेंगे, मोदी साहब जाएंगे, मोदी साहब भी भुगतेंगे। अच्छा, इंडिया के लोग मुझे समझ नहीं आ रहा, वो पूछते क्यों नहीं मोदी साहब से, आप करोड़ों रुपए जो जाया कर रहे हैं, मुल्क से बाहर घूमते रहते हैं, तो आप लेकर क्या आ रहे हैं मुल्क में? इंडिया तो मुझे लगता है कि वहाँ कुछ भी नहीं आ रहा, यानी इन्वेस्टमेंट्स आ रही है, कोई बॉर्डर्स के साथ कोई आपके पड़ोसियों से मामला ठीक हो गए, शेख हसीना और हसीना शेख उनके साथ घूमते रहते, बाकी कौन से पड़ोसी की, नेपाल के साथ आपका झगड़ा, चाइना से आपका झगड़ा, पाकिस्तान से आपके मसाइल, तो नरेंद्र मोदी साहब घूमते रहेंगे, पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब जाएंगे, उनके अपने दुख मसाइल खड़े होंगे, बाकी सऊदी अरब के लोग जाएंगे, उनके अपने मसाइल खड़े, ईरान के लोग जाएंगे, सब लोग वापस जाएंगे यहाँ से पंडोरा बॉक्स लेके। ये मेरे ख्याल से कुछ दिन के लिए घूमने फिरने के लिए लोग आए हुए हैं और नतीजा इसका जबरदस्त होगा, कुछ भी नहीं निकलेगा, मजीद दुनिया डिस्टेबलाइजेशन की तरफ जा रही है। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, हमारी मुल्क की सियासी सूरत हाल की अगर बात करें, जैसे कि हम इस प्रोग्राम में बहुत बार इस चीज का जिक्र कर चुके हैं कि ईद के गुजरते ही करप्शन के खिलाफ तहकीकात का सिलसिला जरा वसी हो जाएगा, दायरा तहकीकात का वसी कर दिया जाएगा। अभी बिल्कुल खामोशी दिखाई देती है सियासी क़यादत में, तो ये आपको क्या लगता है मामला किस तरह से तेजी की तरफ जाएंगे? देखिए, एक तो पहली बात ये कि ये जो सानिया पेश है इसके ऊपर मेरा ख्याल था, ये जो मीना वाला, इसमें कुछ लोगों को तो सैक कर देना चाहिए था। पहले तो सऊदी गवर्नमेंट ने कुछ लोग सैक कर देने चाहिए थे, वो भी नहीं किए उन्होंने जी। कुछ लोग हमारे सैक हो जाने चाहिए थे, वो भी सैक नहीं हुए। ये अगर प्राइवेट मीडिया ना होता तो मुझे समझ नहीं आ रही कि लोग किस तरह से अपने प्यारों को तलाश करते ढूंढते। सरकारी मीडिया तो गुनगारा बैठा हो, सब अच्छा की रिपोर्ट दे रहा है, और सरकार प्राइवेट मीडिया भी वैसे खबरें तो दे रहा है उनकी, जितना मैं यहाँ बैठ के फॉलो कर रहा हूँ, लेकिन उसके साथ साथ ये भी दे रहा है कि हमारी वजह से फलाना खानदान मिल गया, हमने उसको बिछड़ों को मिला दिया, ये भी कुछ अजीब सा लग रहा है जी। तो ये अब पूरी ईद ये सहने मीना पेश ना आता, अल्लाह ताला खैरियत करे, तो मुझे पता नहीं खबरें कैसी, पूरा बुलेटिन पूरा दिन वो सहने मीना पे निकाल दिया जी। और उसमें भी हमने मिलाया, उस बिछड़े को प्यारे को उससे मिला दिया, बाप को बेटी से मिला दिया, सबसे पहले हम इसमें माजरत के साथ कुलीग है सारे, लेकिन कुछ अजीब ही पाकिस्तानी मीडिया ने भी अच्छा काम तो किया है, लेकिन उसको फिर उसकी जिस तरह पेशकश की है वो भी कुछ बड़ी अजीब सी लग रही है। तो ईद के बाद मेरा ख्याल है कि अब ये तलखी एकदम से तलखियां बढ़ेंगी पॉलिटिकल, और छुट्टियां खत्म होगी, तलखियां बढ़ेंगी, आगाज होगा डॉक्टर आसिम से, सिंध से, कराची ऑलरेडी ईद के 3 दिन तलखियों में ही गुजरे कराची में खालों के मसले पे जी। और उसके ऊपर मेरे ख्याल से ईद के बाद अब तेजी आएगी। लंदन के अंदर गिरफ्तारियां एक्सपेक्टेड है, कराची में एक्सपेक्टेड है, सिंध में एक्सपेक्टेड है, दुबई के अंदर जो चिल्ला काट की क़यादत बैठी है वो यहाँ पे समधी जी घूम रहे हैं, वो परेशान घूम रहे हैं, वो क्यों है? अच्छा, समधी जी आए क्यों है ये भी वो बता ही नहीं रहे किसी को। तो उसको पूछे वो कि भाई तुमने कोई यूरो बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड, समद बॉन्ड क्या बेच ली, तुम क्या कर रहे हो यहाँ? वो किसी को वो किससे मिलते हैं ना, एक मस्जिद में गए थे, नारे वारे लगे और वो गायब हो गए वहां से, तहलील हो गए हवा में। इसाक डार साहब उस दिन, वो दिन और आज का दिन वो तस्वीरों में बैठे नजर आते हैं मियां साहब के साथ, उनके पीछे छुप के, मगर वो नजर आए सामने तो मतलब पूछे कि यार तुम यहाँ क्या कर रहे हो भाई? और उधर फातमी साहब पता नहीं कहाँ रह गए, वो रास्ते में छोड़ गए, वो कार्गो में आ रहे हैं, वो कहाँ उनको साथ आना था वो भी पीछे रह गए कहीं, तो सरताज अजीजा बाजी ले गए, इन दोनों की तो लगती है आपस में। तो ये अब मेरा ख्याल है कि वापस जाएंगे तो सब अपने अपने बहरान निपटेंगे और तेजी आएगी करप्शन के खिलाफ मामलात में। उधर वो नैब के लोगों ने भी मेरे ख्याल से अच्छा खासा गोश्त वोश खा के चर्बी भी चढ़ गई होगी, उनको भी जरा चितरौर लगेंगे नैब वालों को, तो वो भी उसके बाद जरा कुछ पकड़ दकड़ शुरू करेंगे और आगाज मेरे ख्याल से उसी खत से होगा जो डॉक्टर आसिम की तरफ से लिखा गया नैब को, जिसके ऊपर रेफरेंसेस फाइल होने शुरू होंगे और लोगों को फिर ईसीएल में डाला जाएगा। यहाँ पे ये इतलात है इस वक्त। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, लास्ट कमेंट कर दीजिएगा, सियासी क़यादत तो एक तरफ, लेकिन इस वक्त अस्करी क़यादत के मामलात को किस तरह से देखा जा रहा है? अस्करी क़यादत तो देखिए, स्पेस मैं तो लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ कंपल्सिव इंटरवेंशन जी, यानी अब यहाँ पे वो जनरल चीफ ऑफ स्टाफ आ रहे हैं, कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो उसमें वो शिरकत करेंगे आके वाशिंगटन में जी। और कंपल्सिव इंटरवेंशन हो रही, देखिए ना, ये रेलिवेंट हो गई है ना, कहाँ मुझे तो समझ नहीं आया सियासी क़यादत, बस नमाज पढ़ते नजर आई तस्वीरें, उसने इधर ईद मनाई, उसने उधर ईद मनाई, उसने उधर खत्म हो गई बात जी। उसके बाद तो इरेलीवेंट हो गए सारे के सारे, गायब है। और एक एक उनका कोई प्रेस का स्टेटमेंट आसान है, मीना पे तशवीश का इज़हार, दुख का इज़हार, कहाँ है सियासी क़यादत? सियासी क़यादत ये जो
अहम तरीन मुल्क के मसाइल हैं। जी। यानी कौन से सियासी लोग ऐसे हैं जो उनके प्यारों के घर गए हो, जिनके शोधा हैं, परेशान हो, उनके लिए तलाश कर रहे हो। अब वजीर औकाफी हजी पता चला है कि वही हज करने निकले हुए हैं, बहुत सारे हाजियों को साथ, अपने पंटरों को साथ लेके, अपने ऑफिस के लोगों को। तो ये इतने सारे मामलात हैं जिसमें कोई सीरियसनेस नहीं है, और बदकिस्मती से यही वो वक्त होता है जब कंपल्सिव इंटरवेंशन को रोका जा सकता है। और ये खुद मुझे ऐसा लगता है कि अब पॉलिटिशियंस हथियार डाल के बैठे हुए हैं कि जी आओ आओ आओ, हमें पकड़ो, या ना पकड़ो तो हमें तरस खा के फेंक दो, जाने दो, भागने दो, और जिसका मौका नहीं मिल सकता सरेंडर कर गए। पॉलिटिकल लीडरशिप बदकिस्मती से सरेंडर कर गई, टोटल सरेंडर कर गई है, विच इज एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, आपका बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमारे साथ रहने के लिए आपका भी शुक्रिया। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के लिए इतना ही। जी डॉक्टर साहब। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, गुरजनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। जिंदगी के बड़े बड़े टूर्नामेंट जीतने के लिए छोटे छोटे मैच